अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बात करने जा रहे हैं क़यामत की उन निशानियों के बारे में जो इस वक्त 2025 के अंदर पूरी हो चुकी हैं। ऐसी बहुत सी निशानियाँ हैं जिनके बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सब क़यामत की निशानियाँ हैं। क़यामत की निशानियों को अगर हम दर्जा बंदी करना चाहें तो उसको इस तरह समझ सकते हैं कि कुछ निशानियाँ वो हैं जो क़यामत के बिल्कुल करीब ज़ाहिर होंगी। जैसे ज़मीन से एक जानवर निकलेगा, जी हाँ, सफ़ा पहाड़ फटेगा और उससे एक जानवर निकलेगा। उसके हाथ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का असा होगा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अंगूठी होगी। वो काफिर को सुलेमान की अंगूठी से निशान लगाएगा और मोमिन को हज़रत मूसा के असा से निशान लगाएगा। और उस दिन के बाद से लोग एक दूसरे को नाम से नहीं पुकारेंगे बल्कि ये कहकर पुकारेंगे कि ओ भाई जिसे दाब्बतुल अर्ज़ ने अंगूठी से निशान लगाया है, ओ फलां जिसको दाब्बतुल अर्ज़ ने लाठी से निशान लगाया है। लोग इस तरह से एक दूसरे को पुकारेंगे, लोग इस तरह से एक दूसरे को मुखातिब करेंगे। तो ये तो कुछ निशानियाँ वो हैं जो बिल्कुल क़यामत के ऐन करीब ज़ाहिर होंगी। कुछ निशानियाँ वो हैं जिनका ताल्लुक़ उस ज़माने से है जब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ फरमा थे और आपके तशरीफ़ ले जाने के फ़ौरन बाद वो निशानियाँ ज़ाहिर हुई हैं। और कुछ निशानियाँ ऐसी हैं जो इस वक्त ज़ाहिर हो रही हैं और ये सब पहचान है, निशानी है इस बात की कि अब क़यामत बिल्कुल करीब आ चुकी है। और ये सब निशानियाँ मानी जाती हैं कि इमाम महदी के आने की निशानियाँ हैं या दज्जाल के ज़ाहिर होने की निशानियाँ हैं। और क़ुर्ब क़यामत की जो बड़ी बड़ी निशानियाँ ज़ाहिर होंगी, ये छोटी छोटी निशानियाँ उन बड़ी निशानियों को बताती हैं। इन निशानियों को हम तफसील के साथ अलग अलग वीडियोज़ में ज़िक्र करेंगे। आज हम बात करेंगे एक ऐसी निशानी के बारे में, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फितनन कक़िताइल लैलिल मुज़लिम, कि जैसे अंधेरी रात के टुकड़े होते हैं बिल्कुल ऐसे ही फितने होंगे। आप इस वक्त अगर जायज़ा लें तो आपको ऐसे ही फितने नज़र आएंगे। और इससे पहले कि आप फितनों का जायज़ा लें, एक बात तो समझिए कि फितना कहते किसे हैं। फितना कहते हैं हर वो चीज़ जिसकी वजह से इंसान की जान आजमाई चली जाए, इंसान का ईमान आजमाया चला जाए, उसकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत आजमाई चली जाए और फिर वो एक ऐसे दोराहे पे खड़ा हो कि इस तरफ जाए तो उसे अल्लाह मिले, अल्लाह का रास्ता मिले, रसूलुल्लाह मिले, रसूलुल्लाह की सुन्नतें मिले, और दूसरे रास्ते पे जाए तो शैतान मिले, इब्लीस मिले, उधर फ़िरौन मिले, हामान मिले, अबू जहल मिले, अबू लहब मिले, शद्दाद मिले, नमरूद मिले, ये उमैया इब्न खलफ वगैरह इनका रास्ता है। तो एक ऐसा दोराहा जिस पर इंसान खड़ा हो और उसे फिर समझ आने में बहुत मुश्किल हो रही हो कि मैं किस रास्ते को चूज़ करूं, किस रास्ते को मुंतखब करूं, इसे फितना कहते हैं। इस वक्त इंसान का ईमान फितने में है। इस वक्त फितने बिल्कुल ऐसे ही आ रहे हैं जैसे अंधेरी रात के टुकड़े हैं। आप ज़रा देखिए कि फितने कैसे नहीं हैं कि यूट्यूब पर बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने दीन का इल्म हासिल नहीं किया है लेकिन वो दीन के सिलसिले में गुफ्तगू करते हैं, वो दीन के मसाइल बताते हैं, वो आपको तरह तरह के वजीफ़े बताते हैं और हमारा ईमान उससे आजमाया जाता है कि हम इस पे अमल करें या ना करें, सच समझें या झूठा समझें। मीडिया फितना नहीं तो और क्या है, वो सच्चे को झूठा बना के पेश करता है, झूठे को सच्चा बना के पेश करता है। बंदे को बात समझ नहीं आती कि सच्चा कौन है, झूठा कौन है। मोबाइल फितना नहीं तो और क्या है, आपके वक्त को वो ऐसे ही खा रहा है कि आपको उसका एहसास नहीं, हमें उसका एहसास नहीं हो रहा है। आप देखें, बच्चों ने मोबाइल ले लिया, फैमिली में 10 लोग हैं, 10 के हाथ में 10 मोबाइल हैं, 10 लोग अपनी अलग अलग जिंदगी गुजार रहे हैं, बावजूद इसके कि वो सब एक ही घर में हैं लेकिन एक दूसरे से कोसों दूर हो चुके हैं। माँ जिनकी खिदमत को अल्लाह ताला ने दीन का शिआर बनाया, जिसके कदमों के नीचे जन्नत रखी गई, अब उस माँ के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। ये फितना नहीं तो और क्या है। आप देखें कि जहालत बढ़ती जा रही है, दीन का इल्म उठता जा रहा है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को बड़ी वजाहत के साथ बयान किया कि दीन का इल्म कैसे उठेगा। मैं इसको किसी और वीडियो में तफसील के साथ बयान करूंगा, अभी बस इशारों में इतना समझें कि दीन का इल्म इस तरह नहीं उठेगा कि किताबें उठा ली जाएंगी, हदीस की किताबें उठा ली गई, कुरान उठा लिया गया, तफसीर उठा ली गई, ऐसे नहीं, बल्कि दीन का इल्म ऐसे उठेगा कि उलमा उठ जाएंगे और उनकी जगह पे जाहिल आ जाएंगे जिन्हें मसलों की खबर नहीं होगी, मसले की हकीकत का इल्म नहीं होगा, उनको मसले की वजूहात का पता नहीं होगा। फज़ल्लू व अज़ल्लू, खुद भी गुमराह होंगे और अपने पूछने वालों को भी गुमराह करेंगे। तो ये फितनों के एक ऐसे दौर में हम जी रहे हैं कि जिस पर
جس زمانے کے اندر دین پر عمل کرنا اتنا مشکل ہے، کالقابض علی الجمر، جیسے ہاتھ میں کسی نے انگارہ پکڑا ہوا ہو اور اسے کہا جائے کہ تم انگارے کو پکڑے رہو بیٹھے رہو، انگارے کو پکڑے رہو کھڑے رہو، انگارے کو پکڑے رہو چلتے رہو، تو جیسے وہ انگارے کو ہاتھ میں لے کے چل نہیں سکتا، بیٹھ نہیں سکتا، وہ آرام نہیں کر سکتا، بالکل ایسے ہی آج دین پر عمل کرنا اسی قدر مشکل ہو چکا ہے اور فتنے ہر طرف ظاہر ہو رہے ہیں۔ اسی طرح سے فتنے کی ایک شکل یہ ہے کہ مذہب میں گروہ بندی ہو جائے۔ وہ لوگ جو مذہب کے نام لیوا ہیں، وہ جو مذہبی پیشوا ہیں، وہ مذہب کو ایک ایسا کھلونا بنا لیں کہ جس میں ہر آدمی اپنی 2 اینٹ کی مسجد بنا لے، اور پھر وہ اپنا ایک مسئلہ بنا لے اور وہ اپنی دلیل پہ خوش ہو۔ کل حزب بما لدیہم فرحون۔ آپ دیکھیں کہ ہر بندہ اپنا مسئلہ دے رہا ہے، وہ مسئلہ پوچھتا ہے لیکن ساتھ میں بتاتا ہے کہ میری اس میں یہ رائے ہے۔ بھائی صاحب، آپ رائے دینے والے کب سے ہو گئے؟ آپ اگر اتنے ہی بڑے عالم ہیں، اتنے بڑے مجدد ہیں، آپ اتنے بڑے فقیہ ہیں، تو پھر آپ نے فقہ کی کون کون سی کتابیں پڑھی؟ ذرا مجھے لسٹ بتائیں۔ آپ نے حدیث میں مسائل کا استنباط کیسے کیا ہے، مسائل کو کیسے نکالا ہے، آپ مجھے بتائیں۔ ہر بندہ وہ کہتا ہے کہ میرے نزدیک تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسا ہونا چاہیے، یعنی آدمی نے مسئلے کے صحیح ہونے کو، مسئلے کے غلط ہونے کو اپنے کامن سینس پہ لے لیا ہے کہ میری سمجھ میں یہ آ رہا ہے لہٰذا یہ صحیح ہوگا، یہ غلط ہوگا، اور پھر ہر آدمی اپنی دلیل بھی دیتا ہے۔ کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر آدمی اپنے پاس موجود دلیل پہ خوش بھی ہے۔ تو مذہب کے اندر گروپ بندی ہو گئی، فرقہ واریت ہو گئی، ظلم عام ہو گیا۔ فتنے کی ایک شکل ہے، ظلم اس قدر عام ہو گیا کہ اب لوگ مظلوم کا ساتھ دینے سے بھی کتراتے ہیں۔ اگر کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے راستے میں، تو اگر کوئی گاڑی والا وہاں سے گزر رہا ہو، وہ اپنی گاڑی نہیں روکتا کہ اگر میں گاڑی روک کر کے اس کی مدد کروں گا تو میرے اوپر خود بہت ساری مصیبتیں آ جائیں گی، مجھے گواہی میں پیش کیا جائے گا، بار بار آنا پڑے گا۔ یعنی اب لوگ مظلوم کی مدد اس لیے نہیں کر رہے کہ میں خود آزمائش میں مبتلا ہو جاؤں گا۔ یہ فتنہ نہیں تو اور کیا ہے؟ اس وقت یہ فتنے بہت زیادہ عام ہو رہے ہیں اور ان کی وجہ کچھ وجوہات بڑی خاص ہے۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ گناہوں کی کثرت ہو گئی ہے۔ وہ سب گناہ اس وقت عام ہو رہے ہیں جو گناہ پہلے لوگ بہت کم لوگ کیا کرتے تھے، جیسے عورتوں کا بے پردہ ہو کر گھر سے باہر نکلنا، بند کر، سج کر، سمر کر گھر سے باہر نکلنا، زیب و زینت اختیار کر کے گھر سے باہر نکلنا، میک اپ کر کے گھر سے باہر نکلنا۔ یہ چیزیں پہلے عام نہیں تھیں۔ پہلے تو اسے پیشہ ور یعنی بری عورت کی علامت سمجھا جاتا تھا کہ کوئی میک اپ کر کے گھر سے باہر نکلے تو وہ گانے والی ہوگی، وہ ناچنے والی ہوگی، لوگ اسی نظر سے دیکھتے تھے۔ لیکن آج یہ چیز بہت زیادہ عام ہو گئی، گناہوں کی کثرت ہو گئی۔ لوگ پہلے گناہوں کے لیے مواقع تلاش کرتے تھے، آج انٹرنیٹ پہ گناہ کرنے کے موقع ہر شخص کو میسر ہیں۔ آج کوئی بھی آدمی بند کمرے میں آرام سے گناہ کر سکتا ہے۔ تو یہ گناہوں کی زندگی بہت زیادہ عام ہو گئی، ظلم بہت زیادہ عام ہو گیا، فساد بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ سب چیزیں ہیں فتنے کے بڑھنے کی وجوہات۔ ہمیں اس وقت کیا کرنا ہے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ سے لو لگانا ہے، اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنا ہے۔ اللہ رب العزت سے تعلق مضبوط تب ہوگا جب ان فتنوں کی چیزوں سے ہم دور رہیں گے۔ اور فتنوں کی چیزوں سے دور رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اب یعنی جو موجودہ زمانے کی ایجادات ہیں ان کو استعمال نہ کریں۔ استعمال کریں بھائی، استعمال کریں، لیکن مفید استعمال۔ دیکھیے جو موبائل ہے، یہ موبائل غلط نہیں ہے۔ آپ موبائل سے ہی تو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ موبائل سے قرآن شریف سن رہے ہیں، آپ موبائل سے تفسیر سن رہے ہیں، آپ موبائل سے اچھے بیانات سن رہے ہیں، آپ موبائل سے صحیح چیزیں دیکھ رہے ہیں، صحیح چیزیں سن رہے ہیں۔ تو موبائل بذات خود خراب چیز نہیں ہے، بلکہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کا استعمال کیسے کر رہے ہیں۔ اچھا استعمال کر رہے ہیں، موبائل آپ کے لیے نعمت ہے۔ برا استعمال کر رہے ہیں، موبائل آپ کے لیے فتنہ ہے۔ تو ہماری کوشش ہو کہ ہم فتنوں کی چیزوں سے دور رہیں، اور جب ہم فتنوں کی چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی۔ اور اس کے علاوہ فتنوں سے بچنے کے لیے ایک دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن۔ اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن۔ اے اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں فتنوں سے، جو ظاہر ہوں ان سے بھی، جو چھپے ہوئے ہوں، جو باطن ہوں ان سے بھی۔ اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن۔ تو اس دعا کو ہم کثرت کے ساتھ کریں گے، اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ قرآن شریف سے اپنا تعلق جوڑیں گے، قرآن کی تلاوت۔ اور جب تلاوت پہ ہم آ جائیں گے تب ہم کوشش کریں گے کہ اب ہم قرآن شریف کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تیار ہیں آپ؟ کمنٹ میں بتائیے آپ تیار ہیں تو یس لکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔